क्या आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक इंडिया में बैन क्यों है? कि जी आप अपने आप को क्या समझ रहे हैं, आपने शिकवा किया या एक दीन इस्लाम की पैरवी करने वाले को बहुत डाउन टू अर्थ होना चाहिए। जैसे रिसेंटली एक कंट्रोवर्सी चली मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बारे में, और मैंने बड़े लोगों के बयान सुने, उन्हें कत्ल कर दो, उन्हें मार दो, उन्हें देखते ही मार दो। हम किस किस्म की कौम बन गए हैं? किसी खातून ने हलवे का ड्रेस पहन लिया तो लोग तो उसको मारने को चढ़ दौड़े थे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज मैंने आपसे बात करनी है डॉक्टर जाकिर नाइक के पाकिस्तान के आने के बारे में। मुझे बहुत खुशी है डॉक्टर साहब कि आप पाकिस्तान आए। मुझे बहुत खुशी है कि आपकी रिप्रेजेंटेशन हमेशा दीन के हवाले से है, लेकिन मुझे बहुत अफसोस है हमारे पाकिस्तानियों के ऊपर और बहुत सारे ऐसे रिनाउंड लोगों के ऊपर जिन्होंने आपके खिलाफ बाकायदा मुहिम चला रखी है। मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि मैं कंट्रोवर्शियल चीज़ों के ऊपर बात ना करूँ, कंट्रोवर्शियल टॉपिक्स पर लोगों के बारे में बात ना करूँ, लेकिन जहाँ पर मेरे दीन का नाम इस्तेमाल हो रहा है वहाँ पर मुझे बोलना पड़ता है। मैंने पिछले 2 दिन से वीडियोस देखी जिनके अंदर एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही थी कि आपने कहीं पर कुछ पैसे वेव करने का कहा PIA से और आपने शिकवा किया, और हमारे लोगों ने उस शिकवे के बारे में बहुत सारी बातें की कि जी आप अपने आप को क्या समझ रहे हैं, आपने शिकवा किया या एक दीन इस्लाम की पैरवी करने वाले को बहुत डाउन टू अर्थ होना चाहिए और उसे इस तरह की अनड्यू डिमांड्स नहीं करनी चाहिए। तो इस चीज को ना मेरा दिल करता है कि मैं आपको आसान अल्फाज में समझाऊं। सबसे पहला क्वेश्चन मैं आपसे ये करूंगी, क्या आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक इंडिया में बैन क्यों है? क्या आपको पता है इस बात? क्यों वो हिंदुस्तान जाएंगे तो वो धर लिए जाएंगे? वाई? उसकी वजह यह है कि डॉक्टर जाकिर नाइक की वजह से लोग धड़ाधड़ मुसलमान हो रहे थे, और इंडिया यानी कि हिंदुस्तान वो तो हिंदुओं के लिए है बेसिकली। मुसलमान तो उसमें अकलियत के तौर पे जिंदगी गुजार रहे हैं। तो अगर हिंदू अकलियत पर आ गए और ज्यादा मुसलमान हो गए तो फिर क्या होगा? तो ये बहुत इज्जत की और फख्र की बात है कि डॉक्टर जाकिर नाइक को इंडिया नहीं जाने दिया जा रहा फॉर दिस पर्टिकुलर रीजन। दूसरी बात आ गई जी PIA की। अच्छा, हम ये क्यों समझते हैं कि जो लोग दीन का काम करता है वो इंसान ही नहीं रहता? जैसे रिसेंटली एक कंट्रोवर्सी चली मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बारे में, और मैंने बड़े लोगों के बयान सुने, उन्हें कत्ल कर दो, उन्हें मार दो, उन्हें देखते ही मार दो, जैसे कहते हैं ना इंग्लिश में शूट एट साइट। हम किस किस्म की कौम बन गए हैं? किसी खातून ने हलवे का ड्रेस पहन लिया तो लोग तो उसको मारने को चढ़ दौड़े थे। उसके बाद मौलाना तारिक जमील साहब ने जब सर के बाल लगवा लिए तो लोगों ने इस पर फतवे शुरू कर दिए। अभी मैं देख रही थी कि मेरे भाई हाफिज अहमद भाई ने एक पॉडकास्ट की जिसमें मौलाना साहब और डॉक्टर जाकिर नाइक साथ बैठे हुए थे। उसमें मौलाना साहब के बैठने के स्टाइल को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया जा रहा है। हम मक्खियां मत बने, हम गंद पे ना बैठे। और दूसरी बात है कि जो दीन के लिए काम करते हैं वो इंसान ही है, वो कोई फरिश्ते नहीं बन जाते, या उन पे कोई नाउजुबिल्लाह वही नहीं उतरना शुरू हो जाती, या उनका दिल जो है वो हजरत जिब्राइल आकर साफ नहीं कर जाते। वो नॉर्मल इंसान है, और इंसानों के अंदर इंसानों की खसलत होती है। अब पहली बात जो है PIA वाली बात, लेट्स डिस्कस दैट कि जी PIA से उन्होंने शिकवा क्यों किया। आई हैव बीन अ सेलिब्रिटी, और मेरा बहुत दफा हर एयरलाइंस ने एक्स्ट्रा बैगेज में, इतनी बड़ी सेलिब्रिटी नहीं थी, ना हूं ना होना चाहती हूँ, लेकिन उसके बावजूद मेरा एक्स्ट्रा बैगेज जो है वो बड़ी दफा वेव ऑफ किया गया सिर्फ ये कहकर कि मैं एक सेलिब्रिटी हूँ। और रही बात PIA की या किसी भी एयरलाइंस की, ये मैं आज आपको बात लिख के दे सकती हूँ। आप स्टैम्प पेपर लाएं, मैं लिख दूँ। अगर शाहरुख खान, सलमान खान, दीपिका या कैटरीना कैफ अगर PIA को फोन करें, जी हम फर्स्ट टाइम पाकिस्तान आ रहे हैं तो हमारा बैगेज आप फ्री कर दें, आई कैन अश्योर यू कि PIA पूरा प्लेन उनको फ्री में दे देगा। क्यों? क्योंकि उसको उसके बदले में एडवर्टाइजमेंट मिल रही है। मैं अभी भी नहीं कहती कि डॉक्टर जाकिर नाइक का शिकवा जायज है, लेकिन देखें जब वो एक इंसान है, जब एक इंसान को प्रोटोकॉल मिलता है तो उसकी थोड़ी सी आदतें खराब हो जाती हैं। अगर मौलाना तारिक जमील साहब V8 या लेक्सस की बहुत सारी गाड़ियां यूज करते हैं और आप उन्हें क्रिटिसाइज करते हैं, जी दूसरों को तो आप सिंपलिसिटी का दर्ज देते हैं, खुद इतनी महंगी गाड़ियों में फिरते हैं, तब भी आप गलत करते हैं। ये सब इंसान है। दीन का काम करने से कोई इंसान फरिश्ता नहीं हो सकता। उसकी जो शॉर्ट कमिंग्स है उसको इग्नोर करना सीखें। इंसान के अंदर ये देखें अच्छाई क्या है, ये मत देखें कि बुराई क्या है। सो मुझे ऐसा लगता है कि अगर PIA को कोई भी
ناچنے گانے والے یا فلموں میں کام کرنے والے لوگ فون کرتے تو وہ 100% ان کا سامان بے وقوف کر دیتے. تو شکوہ غلط بھی تھا لیکن بینگ اے ہیومن جائز بھی تھا. اچھا دوسری بات ڈاکٹر ذاکر نائک کے بارے میں جو کہ بہت سارے لوگوں نے بڑی ویڈیوز کی اور بڑی ہیڈ لائنز لگا کے کی کہ جناب یہ عورت کو 20 منٹ دیکھنے سے اگر مرد کو کچھ نہیں ہوتا. اگین ان کی بات کا انداز یا الفاظ غلط ہو سکتے ہیں لیکن بات غلط نہیں ہے. آپ بہت ساری نیوز کاسٹرز کو دیکھیں کہ وہ کس طرح سے کپڑے پہنتی ہیں. او بھائی میں نے نیوز چینل میں نیوز اینکرنگ کی ہے, میں جانتی ہوں کہ جب نیوز کاسٹرز بیٹھتی تھی نا, ایک تو وہ ایسے کر کے بیٹھیں گی, پھر ان کا میک اپ آرٹسٹ آگے پیچھے سے ان کی شرٹ کو کھینچے گا, پھر اس کو کلپ اپ کرے گا. بے شک کہ انہوں نے دوپٹہ لیا ہوگا لیکن شرٹ کو کھینچ کے کلپ اپ کرے گا کہ ان کی باڈی کی ایک شیپ سمجھ آ رہی ہے. آئی ہیو سین دیٹ. میں جس کو کہتے ہیں نا کہ چونکہ اس دنیا سے آئی ہوں, مجھے تو ان کی ساری باتیں پتہ ہیں. مجھے یہ بھی پتا ہے کہ وہ کیا بیٹھتی ہیں, مجھے یہ بھی پتا ہے کہ کچھ نیوز اینکرز کس طرح سے بیٹھتی تھیں اور کیمرے کو کہاں پہ سیٹل کراتی تھی. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, اپنے کانوں سے سنا. اس میں نہ کوئی یہ بتا نہ کچھ چگلی ہے, یہ سارے فیکٹس ہیں. تو جو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی بات تھی کہ اتنا عرصہ اگر ٹی وی پہ کوئی خاتون کو دیکھے, تو دیکھو بات تو وہ غلط تھی کیونکہ ہر انسان کی نظر غلط نہیں ہوتی. بہت سارے لوگ جو ہے وہ نیوز کو نیوز کی طرح ہی دیکھتے ہیں, ان کی بالکل کوئی اس خاتون میں اٹریکشن میں کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی. لیکن ایز اے میٹر آف فیکٹ وہ خواتین واقعی اس طرح کرنے کی, کچھ خواتین, ناٹ آل آف دیم, کچھ نیوز کاسٹرز بہت اچھی ہیں, بہت اچھی فیملی سے ہیں, بہت اچھی ہیں, لیکن کچھ خواتین ان میں سے واقعی ایسی ہوتی ہیں. اور دوسری بات ہے کہ آپ نے میرے ساتھ مل کے قرآن پڑھا ہوا ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے کہ مردوں سے کہو کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں, مردوں سے کہو کہ اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کریں. نگاہیں نیچی رکھنے کا ڈائریکٹ قرآن پاک میں حکم ہے. تو جب آپ ٹی وی پہ نیوز دیکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ ایک خاتون کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. اب وہ خاتون نے اگر کپڑے اس طرح کے پہنے ہیں یا وہ ریویلنگ کپڑے ہیں یا وہ ریویلنگ آؤٹ فٹ کے اندر ہیں, تو وہ کچھ ایسے مرد حضرات ہو سکتے ہیں. لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کو بھی یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم جس دور میں جا رہے ہیں وہاں پر تو ہم میوزک کو بھی اوائڈ نہیں کر سکتے. ہر موبائل کے اندر رنگ ٹون میں یا کسی کو فون کر رہے ہوتے ہیں تو اس کے اندر تو میوزک کی آواز بھی آتی ہے. تو آپ یہ کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ ایک خاتون کے بغیر, جیسے بہت سارے ملا یہ کہتے ہیں کہ خواتین کو پڑھائی نہیں کرنی چاہیے, پھر انہی ملا کی جب بیٹی جوان ہوتی ہے, اس کی شادی ہوتی ہے, تو وہ فیمیل گائناکالوجسٹ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں. تو تھوڑی سی بات ذاکر نائک صاحب کی بھی تھی یا طریقہ ٹھیک نہیں تھا, کیونکہ وہ سب کو ایک ہی لاٹھی سے نہیں ہانک سکتے. ہر انسان مختلف ہوتا ہے. لیکن ان کی اس بات پر ان کو ان کے کریکٹر کے بارے میں انگلیاں اٹھانا اور ان کو سارٹ آف برا بھلا کہنا, یہ کیسی ہاسپٹیلٹی ہے, یہ کیسی مہمان نوازی ہے. ایک بندہ جو آپ کے گھر آئے وہ دین کا کام, آپ کو پتا ہے میں نے دیکھا ہے جب سے میں دین کی دنیا میں آئی ہوں, بہت سارے ایسے جو نہیں ہوتے عالم اور وہ علم کرنے والے اور تعویذ دینے والے, وہ جب گھروں کے اندر آتے ہیں تو لوگوں کی کیا حالت ہوتی ہے. وہ ان کے سامنے نہیں بیٹھتے, بڑے بڑے کروڑ پتی ارب پتی جو ہے نا, ان کو صوفے پہ بٹھا کے ان کے سامنے پیروں پہ بیٹھے ہوتے ہیں. تو یہ بیچارے ایسا تو کوئی کام نہیں کرتے لیکن دین کی بات تو کرتے ہیں, دین کا کام تو کرتے ہیں. تو آپ پلیز ان کی رسپیکٹ کرنا شروع کریں. چھوٹی چھوٹی غلطیاں چھوڑ دیں, معاف کر دیں. دین کا کام کرنے والے پر یہ فرض نہیں ہے کہ وہ آپ کی پراپرٹی ہو گیا ہے. ہی از اے ہیومن, ہی کین کمٹ مسٹیکس. اس کے اندر ایک میں بھی تھوڑی بہت آ سکتی ہے. اللہ کو تکبر پسند نہیں, کیا پتا وہ اپنی کریکشن کر لے اور آپ اس کے بارے میں بول بول کے اللہ کو ناراض کر دیں. سو پلیز ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب, آپ پاکستان آئے, آپ اللہ کا کام کرتے ہیں, آپ دین کی باتیں کرتے ہیں. سوری میں ذرا پوڈ کاسٹ میں بہت تھوڑی سی کیا کہتے ہیں سستی ماری, کیونکہ میرے پاس اللہ کے اتنے کام ہوتے ہیں, ورنہ میں ضرور آپ کا پوڈ کاسٹ کرتی, آپ کو انوائٹ کرتی. لیکن واللہ میں کبھی کسی کو فون نہیں کرتی, کسی کو انوائٹ نہیں کرتی. جو میرے پاس خود خوشی سے اللہ جس کو بھیج دیتا ہے. بڑے بڑے علماء آئے میرے پاس, مولانا طارق جمیل صاحب نے مجھے خود کانٹیکٹ کیا تھا, مولانا طارق مسعود صاحب نے کیا, پھر الہدا کی اکیڈمی کے لوگوں نے کیا, بہت سارے ایسے لوگوں نے, یوتھ کلب والوں نے کیا. تو میں ذرا اللہ والی بندی ہوں, تھوڑی سی درویش بندی ہوں, لیکن آپ میری دعاؤں میں ہیں. آپ بہت قابل احترام ہیں, آپ بہت قابل عزت ہیں. پاکستان کا ہر مسلمان اور غیر مسلم آپ کو پورے دل سے خوش آمدید کرتے ہیں.